रहा है वो दानियाल साहब तक पहुंच गया और आप यू स्पीक फ्रॉम एक्सपीरियंस। MQM को आपने 3 साल चलाया है तो यू स्पीक फ्रॉम एक्सपीरियंस। ओवर टू दानियाल साहब। दानियाल साहब जो बात हो रही है अकलमंद डॉक्टर साहिबा जी डॉक्टर साहिबा, अकलमंद वो होता है जो औरों की गलतियों से सीखता है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, दानियाल साहब अकलमंद वो होता है जो औरों की गलतियों से सीखता है। तो खैर वो MQM के हवाले से आपको मशवरा दे रहे हैं। बट हैविंग सेड दैट, मूविंग ऑन, अगर हम बात करें इस वक्त मॉरल अथॉरिटी की, आपके सियासी हलीफ हैं वो आपको जो है वो ताना दे रहे हैं कि मॉरल अथॉरिटी तो आपके पास जो है वो नहीं रही। बट एक अथॉरिटी जो आपके पास है वो सेम पेज अथॉरिटी है, जिसको PM बार बार जो है वो बता भी रहे हैं कि जी हमारे पास सेम पेज, हमने इतनी जो है वो किसी के पास जो है वो इतनी जो सपोर्ट है वो नहीं थी। मुझे याद आ रहा है कुछ इसी तरह की बातें बानी PTI भी जो है वो किया करते थे और उसके बाद चीज़ें किस तरह उनके लिए जो हैं वो बदल गई। तो कहीं ज़ैन साहब की बात में जो है वो सदाकत तो नहीं है, क्योंकि सेम पेज से जो पेज पलटने का सिलसिला है वो कुछ देर नहीं लगती उसको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू डॉक्टर साहब फॉर हैविंग मी ऑन द शो। मैं पहले शुरू करने से पहले आई वुड ऑल्सो वांट टू कांग्रेचुलेट अरशद साहब, जिनकी डिवोशन, एफर्ट और उसकी वजह से आज मैंने कल भी हमने कहा कि जो ये उनका गोल उन्होंने अचीव किया है, इसने पाकिस्तान में दोबारा एक रे ऑफ होप खोली है और उन लोगों के लिए कि जो बिल्कुल नाउमीद हो गए थे उनके लिए, और इंशाअल्लाह दिस विल फॉलो। ये देखें, अल्लाह ताला जो है ना बाज़ चीज़ें लोगों को वसीला बना के करता है, और इसका जो भी वसीला बना, शहबाज शरीफ साहब की एफ़र्ट थी और लोगों की एफ़र्ट थी, इस तरह ज़ैन भाई ने कहा इनका इसमें रोल रहा, मेरे भाई का। तो जो लोगों का रोल रहता है और अल्लाह ताला लोगों को वसीले बनाता है। हुकूमत में ज़ैन साहब ने जो है वो जी मैंने वही कहा कि ज़ैन का रोल है। तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला आगे उन लोगों के लिए उम्मीदों के दरवाजे और उनके लिए खोली हैं, उन लोगों के लिए जो पीपल हु आर वेरी हार्टलेस और जिनके लिए बिल्कुल कोई उम्मीद ही नहीं। बिल्कुल ठीक है। दूसरा, अगर आप सियासत के ऊपर बात करें तो मेरे भाई जो बात कर रहे थे इमरान खान की, मेरे ख्याल से मेरे आने से पहले स्टेटमेंट के ऊपर और उनकी जो बयानात हैं उनके ऊपर, डॉक्टर साहब इनका यू टर्न के इनकी जो पॉलिटिक्स है, जो इनकी जमात की और ख़ास तौर पर इमरान खान की, उनकी सियासत ये है कि गहरबान और गहरबान के बाद पाँव, जो मिडिल वे है ना उन्होंने कभी देखा, ना कभी उनको पता है और ना उनके ऊपर सियासत की। जब 14 अगस्त का दिन है, जब पूरा मुल्क इकट्ठा होता है, सबज झंडे की बात करता है, तो इनके चीफ मिनिस्टर कहते हैं कि ऊपर पाकिस्तान का झंडा लगाओ और उस पे नीचे लगाओ PTI का झंडा। ये इनकी सोच की नक्काशी करता है कि किस तरह ये मुल्क को डिवाइड, किस तरह ये मुल्क में ये एक इंतशार कभी किस चीज़ों से फैलाते हैं। झंडा है तो पहले ऊपर तो पाकिस्तान का झंडा लग रहा है। डॉक्टर साहब आप देखें जो कॉन्सेप्ट, अच्छा डॉक्टर साहब मैं यही सवाल करना चाह रहा हूँ, इनका जो कॉन्सेप्ट है वो है ही इंतशार का, वो कोई चीज़ भी हो। मैं देखें, आज तक पाकिस्तान की आवाम ने जब 14 अगस्त मनाया तो और भी बड़े इवेंट्स हुए, लेकिन 14 अगस्त पाकिस्तान का इवेंट रहा है। लेकिन जब आप और बाट्स ये लगा देते हो तो फिर आप चीज़ों को इसको इंतशार कहते हैं। जब आप फ़ौज की बात करते हो तो फ़ौज की बात करते हो और साथ आप उनके मजाक उड़ाते हो, शोधाओं का मजाक उड़ाते हो, अपने इंस्टीट्यूशंस का मजाक उड़ाते हो, और आप उसी सांस में कहते हो नहीं ये बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं। यही इंतशार होता है और इनकी एक पुरानी पॉलिसी है कि इसको इसी तरह करो, इंतशार फैलाओ, इंतशार को लोगों की, इनकी जो सोच है, इनकी सोच आपको पहले दिन से नज़र आती है कि जब आपकी एक टांगा पार्टी सुप्रीम कोर्ट के सामने आके बैठ गए थे, चाइनीज प्रेसिडेंट आ रहे थे और उन्होंने कहा कि हम सिविल नाफरमानी करेंगे, जलाओ घराओ करेंगे। पार्टी ने अब तो तिगनी का नाच नचाया। कोई तिगनी का नाच नहीं डॉक्टर साहब, तिगनी का नाच अगर होता तो आपके जो बाई इलेक्शंस हुए हैं 20 में से ये 19 सीटें ना हारते। लोगों ने इनको देखें, इनके पास पाकिस्तान को दिखाने के लिए और बताने के लिए सिवाय गाली गलोच, नफरत, बदतमीजी, तफरीक, एक नौजवान नस्ल को खराब करने के अलावा कुछ भी नहीं है। PM को ये क्यों बावर कराना पड़ रहा है कि हमारा सेम पेज बन रहा है, एंड गोइंग बाय द पास्ट इमरान खान साहब का जो एक एग्जांपल है। कोई बावर कराना नहीं चाह रहा। मैं आपको एक चीज़ बड़ा क्लियर करूं कि वी आर हियर, आपको बावर कराना चाह रहे हैं, हम इधर ही हैं। डॉक्टर साहब, हम जहाँ बैठे हैं, हम वी आर हियर टू स्टे, वी आर हियर टू स्टे बिकॉज हमने अपनी सियासत, अपनी हर चीज़ को दाव पे लगाया पाकिस्तान के लिए।
پاکستان کی عوام کے لیے، ان غریبوں کے لیے، ان بے روزگاروں کے لیے جن کے خلاف یہ امریکہ میں IMF کی بلڈنگ کے بعد پروسیشنز کر رہے تھے اور پاکستان کے سپاہ سالاروں کی تصویروں کو آگ لگا رہے تھے کہ پاکستان کا نیگوشیٹ نہ کرو. ہم آپ کے کوئی کانسٹیٹیوشن میلٹ ڈاؤن کا ڈر نہیں، کوئی بھی نہیں. کوئی خواجہ صاحب کسی کی نو اسٹیٹمنٹ اس کے اوپر بڑی دفعہ کلیریفائی کر چکے ہیں، پارٹی کا نیریٹو آ چکا ہے. نہیں ڈاکٹر صاحب اس کے بعد پریس کانفرنس ہوئی، پریس کانفرنس تو ہوئی، بٹ اس میں بار بار یہ کہا گیا کہ یہ ہمیں لگ رہا ہے کہ جو فروری کا الیکشن ہے وہ چینج ہو سکتا ہے، وہ چیلنج ہو سکتا ہے. جماعت ہیں جنہوں نے پاکستان میں ڈیلیور کیا ہے، کچھ بھی نہیں، کوئی بھی. ڈاکٹر صاحب ہم واحد جماعت ہے جس نے ڈیلیور کیا ہے. نہ ہم سوشل میڈیا کے پرائم منسٹر ہیں، نہ سوشل میڈیا کے وزیر اعظم ہیں، نہ سوشل میڈیا کی جلاؤ گراؤ کی سیاست ہے. ہم بے شک دیکھیں ڈاکٹر صاحب، ہم نے آپ کا ملک سوشل میڈیا سے آگے نہیں نکلتا. آپ کا ملک آپ کی کارکردگی سے نکلتا ہے. مجھے ایک بات بتا دیں ڈاکٹر صاحب، چاہیے جو مرضی کر لیں، چاہے جو مرضی کر لیں، میں نے آپ کو کہہ رہا ہوں نا، یہ کر لیں سوشل میڈیا سے کر کے جہاں بھی کر لیں، جماعت وہی ملک کو چلائے گی آگے. ایک سیکنڈ، جماعت وہی چلائے گی جس نے ڈیلیور کیا، جماعت وہی چلائے گی جس کی سی وی میں پتہ ہو. ہمیں ملک تاریخیوں میں ملا، مشرف کے بعد ہم نے اس ملک کی تاریخیں ختم کی. ہمیں دہشت گردی میں ملا، ہم نے دہشت گردی کی دہشت گردی کو ہم نے ختم کیا. ہم نے پاکستان جب بحرانوں میں ملا ہم نے اس کو حل کیا اور آگے بھی کریں گے. جوڈیشری کے بارے میں اسٹیٹمنٹ دینی پڑی کہ جی جب بھی ملک آگے بڑھنے لگتا ہے تو کچھ لوگ اس کی ٹانگیں کھینچنا شروع کر دیتے ہیں، چیزیں خراب کرنا شروع کر دیتے ہیں. وہ کیوں مریم نواز صاحبہ کو پھر اسٹیٹمنٹ دینی پڑی؟ آبویسلی آپ کو بھی خوف. ڈاکٹر صاحب مجھے آپ تھوڑا سا پیچھے چلے جائیں. پنجاب میں ایک گورنمنٹ بنی تھی، وہ کس کے ڈیسیژن کے اوپر جو ایک سٹیبلٹی آئی تھی اس ٹائم، اگر جو آپ پاکستان کو ایک نارملائز ہو رہا تھا، کس کی وجہ سے گری؟ پھر آپ کی ان کا جو مجھے ایک سیکنڈ، ان کا جو وہ نشان تھا PTI کا، وہ ہم نے چھینا تھا. ان کے خلاف جو ڈیسیجن آیا تھا وہ ہم نے ڈاکٹر صاحب کیا تھا. لیکن ڈاکٹر صاحب یہ انسٹیٹیوشن دیکھیں، بات سنیں، یہ ہماری خالی یہ دس از ناٹ مائی پاکستان، دس از ناٹ اونلی آر پاکستان. ایوری انسٹیٹیوشن ہیز ٹو پلے دیئر رول. اور وہ رول کیا پلے کرنا ہے؟ اس ملک کو اسٹیبلٹی کی طرف لے کے جانا ہے. اسٹیبلٹی ایسی جا سکتی ہے کہ آپ کے ڈیسیجن جو ہیں، آپ کے ڈیسیجن جو ہیں، ڈاکٹر صاحب ڈر تو ڈر دیکھیں اس ملک میں ڈر کس کی کیا بات ہے کہ ہم تو بات کر رہے ہیں کہ ہر انسٹیٹیوشنز کے ایکشن سے نظر آنا چاہیے کہ وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان اسٹیبلٹی کی طرف جائے. ہم اس ملک کو اسٹیبلٹی کی طرف لے کے جا رہے ہیں. جو ہمارے بھائیوں کی جماعت ہے جو بیٹھے ہوئے ہیں، میرے بھائی ہیں، لیکن ان کی جماعت کیا وتیرہ ہی انسٹیبلٹی کا آپ کہنا چاہ رہے ہیں.